अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़ाइज़ा मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ओपिनियन मेकर्स। नाज़रीन, जिस तरह से आज हमने देखा कि इसहाक डार के दावे धरे के धरे रह गए और डॉलर की ऊंची उड़ान जो है वो इस वक्त जारी है। मिफ्ता इस्माइल के बाद जो है अब डॉलर जो है उनके बस में नहीं रहा, उनकी पॉलिसी जो है एक दफ़ा फिर से हमें फेल होती हुई नज़र आ रही है। दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो इलेक्शन की बात जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है और अब बहुत बड़ा सवालिया निशान ये भी है कि क्या 90 दिन में KPK और पंजाब में इलेक्शन हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो सियासी इख्तलाफात और गद्दारी और गिरफ्तारी के जो इल्जामात हैं उनकी हकीकत क्या है और क्या ये सिलसिला कहीं पर रुकेगा या ऐसे ही जारी रहेगा। नाज़रीन, इन तमाम तर मौज़ूआत के ऊपर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे और हमारे साथ प्रोग्राम में हमारे मोअज़्ज़िज़ गेस्ट भी मौजूद होंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शहराज खान, हेड ऑफ इंटरनेशनल अफेयर रोज़ न्यूज़। उसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद जंगवी साहब जो हमारे साथ स्टूडियोज़ में इस वक्त मौजूद हैं। हसन बेग साहब ये भी हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और साथ ही साथ हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं चौधरी हादिम अली मांडला साहब। आप चारों गेस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया और वेलकम करते हैं आपको प्रोग्राम में। सबसे पहले हम शहराज खान की जानिब जाएंगे। सर, क्या कहेंगे? आज हमने देखा डॉलर की ऊंची उड़ान, इसहाक डार के जो दावे हैं धरे के धरे रह गए, क्या कमेंट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया फौजिया एंड वेलकम टू ओपिनियन मेकर्स प्रोग्राम। आपकी आमद जो है हम उसका इस्तकबाल करते हैं। देखें, इसहाक डॉलर पाकिस्तान ही गए थे कि डॉलर को उन्होंने काबू रखना है, लेकिन अफसोस के वो डॉलर को जो है वो कंट्रोल नहीं कर सके। हालात वाकई बहुत खराब है और काबू से बाहर है। अभी मैं जुमे की नमाज पढ़ के आया हूँ, तकरीबन 1000 के करीब लोग यहाँ बरतानिया में थे। चूंकि आपके बहुत साथ हैं तो हमारे यहाँ पर दिन के 2 बजे हैं तो 1 बजे 1:30 बजे जुमा हुआ। तो मौलाना साहब ने सबको रिक्वेस्ट की कि हमारा मुल्क पाकिस्तान, उसके हालात वाकई बहुत खराब है, तो आप लोग खुसूसी आए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क के ऊपर रहम करे। यानी मुल्क के इकॉनमी जब खराब होती है तो उससे जुड़ी हुई हर चीज उसके अंदर शामिल हो जाती है और खास करके हमारी सियासी अफरा तफरी, रेटिंग, एक दूसरे से तबरीक, सियासत की चीजें चलती है। लेकिन जब मैशत खराब होती है तो लोगों का अनाज का मसला पैदा हो जाता है, दफाई एतबार से आदमी परेशान हो जाता है। आज देखे ना 22 करोड़ की अवाम है और हमारे जो रिजर्व है सिर्फ 1 महीने के 4 अरब के करीब रह गए। इसकी वजह क्या हुई आपको मैं बता दूं कि ये जो अचानक रुपये की कदर में कमी वाकया हुई है और डॉलर की ऊंची उड़ान है। कल जब सुबह हमने पाकिस्तान पैसे भेजे तो 1 पाउंड जो था वो 280.72 का था, लेकिन कल रात को जब दिन खत्म हुआ तो 315 का 1 पाउंड मिल रहा था। इसी तरह डॉलर जो है कम से कम 30 से 35 रुपए एक दिन में उसमें इजाफा हुआ है। हुआ ये कि जब इसहाक डार साहब आए पाकिस्तान में तो वो मुफ्ता इस्माइल की पॉलिसियों के बरक्स से कुछ सियासी तौर पर कुछ गेन करना चाहते थे। उनने कैप लगाई थी, यानी डॉलर का रेट फिक्स किया था कि इस रेट पर डॉलर चलेगा। उन्होंने कैप लगाई थी, वो कैप हट गई। उसकी वजह यह है कि IMF के पास अगर हमने जाना है और हुकूमत ने खुद इसको ओवरडू किया और इसहाक डार की पॉलिसियों को तर्क करके प्रोग्राम करेंसी को ओपन किया ताकि मनी जो है फ्लोट हो। ये IMF की एक शर्त थी कि आप पैसे जो है वो मनी को जो है वो करें, कैप हटाएं और हम 1 तारीख से यानी 1 जनवरी से 9 तारीख को IMF का जो वफद पाकिस्तान में आ रहा है। ठीक है शहराज खान साहब, आपका पॉइंट हमारे पास आ गया है। आगे बढ़ेंगे जाहिद जंगवी साहब की तरफ। जंगवी साहब बताइएगा, आपको क्या लगता है कि क्या यहाँ पर डॉर साहब की पॉलिसी नाकाम हुई है या वजूहात कुछ और हैं? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे पॉलिसी साज नाकाम हो गए हैं, उनको पता कुछ भी नहीं चल रहा और इतने नालायक हैं कि जो कच्ची पक्की में जो बच्चे सबक पढ़ रहे होते हैं वो इनसे ज़्यादा जानते हैं। अच्छा, इसमें अब अगर तो मिफ्ता इस्माइल साहब नाकाम हो गए या ये क्या नाम है इसका, इसहाक डालर अगर नाकाम हो गया या वो असद उमर साहब नाकाम हो गए थे या वो क्या नाम था उसका, शौकत तरीन नाकाम हो गए थे, ये नाकाम नहीं हुए। ये तो लोग अपना बैग उठाते हैं, इनके बैंक अकाउंट्स बाहर हैं, इनको क्या प्रॉब्लम है? नाकाम कौन है?
आम आदमी, सफ़ेद पोश आदमी, जिसने मरना है हर सूरत में महंगाई के हाथों, अगर पुलिस और इनसे बचेगा, ये डाकुओं से बचेगा, तो इन बड़े डाकुओं के हाथों मारा जाएगा। अब आप मुझे ये बताइए कि जो कहीं कोई चोरी चकारी करता हुआ पकड़ा जाए, किसी की जेब से वो कोई 200-400 रुपये निकाल ले, तो उसको कहते हैं जी जेब कुतरा। कोई किसी के घर में चोरी कर ले तो वो कहते हैं जी ये चोर है। जो बाकायदा डाका मारे, कोई हथियार और ये वो लेके, आप उस पर एंटी टेररिस्ट एक्टिविटी का इल्ज़ाम लगाते हैं और उसको डाकू कहते हैं। और जो सरकारी तरीके से डाका मारा जा रहा है और मारा जा चुका है आज या आज से पहले, ये सारे सरकारी डाकू हैं आम आदमी पे घर में बैठे बिठाए। कहीं वो बेचारा आया नहीं गया, कहीं कुछ ने कुछ किया कराया कोई नहीं है। जो आज बिल्कुल बच्चा पैदा हुआ है वो भी उसमें शामिल है, जिसका कोई कसूर लेना देना नहीं है, उसके ज़िम्मे भी कोई लाखों रुपए बना दिए इन्होंने। अब आप मुझे बताइए, एक बात बताइए, इसमें ये जो धंधा हुआ है कि एक एक दिन में अगर 25-30 रुपए डॉलर की कीमत में इजाफा हो रहा है, तो अगर मेरे जैसे आम आदमी को पता है कि लोगों हुकूमत ने प्रॉपर्टी पर पाबंदी क्यों लगाई जी, टैक्सेस क्यों लगाए, इसलिए ताकि वो अपना पैसा वहाँ से उठाएं। बिजनेस क्यों बंद हुए, फैक्ट्रियाँ क्यों बंद हुई, कि वो भी अपना पैसा उठाएं। तो उन्होंने घर में तो नहीं रखना, उन्होंने बैंकों से कर्जे लिए हुए हैं, उसके ऊपर इंटरेस्ट भी देना। सो उन्होंने क्या किया, सही, या उन्होंने सोना खरीद लिया या डॉलर खरीद लिया। ठीक है जंगी अब मेरे और आप जैसा जो सफेद पोश आदमी है, वो उसके पास तो उस तनख्वाह में उसका महीना नहीं पूरा होता। अब करना क्या है, घर में को 5-6 आदमी रखें, जो एक जो है जिसकी तनख्वाह आए तो वो बिजली के बिल उतारे, दूसरा जो है वो आटा घी तेल और ये वाली चीजें लाए, या फिर घर में कोई एक डाकू पालें, डाकू बिल्कुल ठीक कह रहे, घर में डाकू पालें, स्टेट बैंक को लूटा करे और आके जो है ना वो घर का खर्चा चलाया करे, अदरवाइज कहानी मुक गई है। ठीक है। अच्छा हसन बेग साहब, जिस तरह से जंगवी साहब ने कहा कि कोई डाकू रख लें, वो डाका डाल ले स्टेट बैंक पे, आपको क्या लगता है कि इसहाक डार ने ऐसी बड़ी गलती क्या की है? क्योंकि इससे पहले तो उनके आप दावे देख लें, लंदन में बैठ के क्या कहते थे, तो क्या मिस्टेक हो गई है? फ़ैज़ा, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो, आपने होस्ट करना शुरू किया ये प्रोग्राम। थैंक यू सो मच। दूसरी बात ये है कि इसमें डार साहब हूँ, मिफ्ता इस्माइल साहब हूँ या XYZ कोई जीनियस आ जाए, जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है हमारी इकानमी की, वो यहाँ पे कामयाब होता नज़र नहीं आता। उसकी वजह यह है कि बुनियादी तौर पे पॉलिसी अगर ये है कि आपने कर्ज़े पे कर्ज़े ही लेने हैं और कर्ज़े अगर वापस करने हैं तो उनको फिर दोबारा वापस ले लेना है या रोल ओवर करवाना है, तो इस पॉलिसी के तहत तो ये इकानमी नहीं सुधरेगी। देखिए, इकानमी तब सुधरती है जब आपकी इंडस्ट्री लग रही हो, जब आपकी चीज़ें कंपेटिटिव हों, जब आपकी बरामदात बढ़ रही हों, जब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो रही हो, उस वक्त जाके इकानमी ठीक होती है। यहाँ सिचुएशन ये है कि पॉलिटिकली हम अनस्टेबल हो चुके हैं, क्योंकि एक गवर्नमेंट थी, उसके खिलाफ, खान साहब की गवर्नमेंट के खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस आ गया। अब नई गवर्नमेंट आई, खान साहब आराम से बैठे नहीं, वो अक्टूबर तक भी इंतज़ार नहीं करना चाहते थे, चलें वो उनका अपना डिसीजन है, लेकिन हकीकत बात यह है कि आपको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की इंतहाई ज़रूरत है। और मौजूदा गवर्नमेंट जो है, बड़े अफसोस की बात है, डारोनॉमिक्स उसको कहते हैं, डार साहब ने जो इकनॉमिक्स आके यहाँ पे शुरू की, डारोनॉमिक्स तो टोटल फेल हो गई है। फेल होने की बहुत सारी रीजंस होंगी, लेकिन उसमें एक सबसे बड़ी एक पॉलिटिकल रीज़न भी है। वो ये है कि पॉलिटिकली वो कहते हैं कि हमने अवाम को दिया क्या है, लिहाजा कुछ थोड़ा सा मैं एहतियात करूँ। लेकिन एहतियात आप किस चीज़ की कर सकते हैं कि IMF का आपने प्रोग्राम लिया हुआ है, आपकी कंडीशनैलिटीज़ हैं, वो कंडीशनैलिटीज़ अगर आप पूरी नहीं करेंगे
तो IMF आपको कर्जा नहीं देता, जब IMF आपका कर्जा आपको नहीं देता तो उसके बाद फिर सऊदी अरब जैसा आपका यानी बिरादर मुल्क भी नहीं देता। और वो जो चाइना हमारी इतनी बड़ी दोस्ती है, यानी हिमालय से बड़ी और बहिरा अरब से ज़्यादा गहरी, वो भी नहीं देता। देखिए बात ये है कि हमने ये सारी चीज़ें खुद ही रिस्पॉन्सिबल हैं। इस सिचुएशन में ये डॉलर की बात करना कि डॉलर क्यों काबू में नहीं आ रहा, मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे कोई 30 मार खां ऐसा नहीं है जो इस वक्त की सिचुएशन, हाँ सिर्फ एक सोल्यूशन है, अगर आप पॉलिटिकली स्टेबल हो जाए, जनरल इलेक्शन की तरफ चले जाए, एक नई गवर्नमेंट है वो आके लॉन्ग टर्म प्लानिंग करे, तो तब जाके ये मसला हल हो सकता है, अदरवाइज ये मसला हल नहीं होगा। ठीक है, हसन की इजाजत है सिर्फ। और ये कि जिस तरह के हसन बेग साहब ने कहा कि जी इमरान खान साहब वो टिक के नहीं बैठे, उत्ते भाई जान ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਿਬੜੋ, ਸਾਡੇ तो केड़ी गल दा इंतकाम इमरान खान ਨਾਲ निबड़ो। वो बल्कि मुझे एक फैज साहब का शेर है कि IMF के पास हम हमेशा जाते हैं और वो हमारी चीज़ें बहुत सारी डिस्टर्ब भी हो रही होती है, तो वो फैज साहब ने कहा था कि बर्बादी है दिल जबर नहीं फैज किसी का, वो दुश्मन है जहाँ है तो भुला क्यों नहीं देते, हम अपना भुला सकते हैं ना कुछ कर सकते हैं, बर्बादी है दिल रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ किसी और ने भी तो कहा था ना कि टेढ़े न पईयां रोटियां ते सारियां गल्लां खोटियां, सो खोटियां को आप समझें झूठियां। ठीक है, चौधरी हातिम अली मांडला साहब की जानिब जाएंगे। सर आपने जाहिद जंगवी साहब की बात सुनी, हसन बेग साहब, शिराज खान का कमेंट सुना, आप क्या कहेंगे कि डॉलर की ऊंची उड़ान, अब मुल्की मईशत को हम किस तरह से संभाल पाएंगे, कोई ऑप्शन है हमारे पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फैजा। देखिए जहाँ तक तल्लक हमारी मैशत का है, तो हमारी मैशत की बेहतरी कैसे आएगी? इन्होंने पूरी जिंदगी में एक ही काम किया, बेकारियों ने भीख मांगा, कर्ज मांगा और आकर बड़े बड़े मगरमच्छों को नवाज दिया। बिल्कुल। फिर उनको कहा कि लुटो, महल्लात बनाओ, अंपायर बनाओ, बस। तो इसमें हकदार की नाकामी नहीं, ये हुकूमतें जितनी आती हैं, ये हर हुकूमत आया वो पीपल पार्टी हो, वो यूसुफ रजा गिलानी असम्बली में कहता था स्टेट विद इन अ स्टेट, और ये जो नवाज शरीफ है ये चीख के तकरीरों में बाजवा फलाना ढिबका किस किस के नाम लेकर कि हमें क्यों निकाला। ये इमरान अभी क्या थोड़े दिन पहले तो ये भी अभी क्या कहता था कि चोरों को कौन नहीं पकड़ने देता था, कहाँ से आर्डर नहीं आते थे। बिल्कुल। जब चोर खुले होंगे, डाकू खुले होंगे, तो ये महल्लात दुबई, अमेरिका, लंदन, बेल्जियम और ऑस्ट्रेलिया और बहुत से ममालिक में बनेंगे, पाकिस्तान उजड़ेगा। और जो जाड़ने वाले हैं उनसे हम तवक्को लगा के बैठे हैं कि ये जनाब आके को पुलिसी बनाएंगे। इनके पास पुलिसी है ही नहीं, कर्ज मांगना को पुलिसी है, भीख मांगना को पुलिसी है, तो बेकारियों की वो पुलिसी होती है। ये खुद कहता है ये शहबाज शरीफ कि बेगर दर चुदर। भाई इसके 2-3 तरीके थे, आपने अपने अखराजात अपनी औकात में रह कर जो है वो खर्च करने थे कि जितनी आपकी आमदन है, आमदन टका और लाखों के अखराजात और इनके मरात, इनके प्लाट्स, इनके टीएडीए अगर बंद किए जाएं, और जिस तरह गरीब का बाल आज आटा जो है ना उसको तरस रहा है, पानी को तरस रहा है, दवाई को तरस रहा है, एजुकेशन को तरस रहा है, इंसाफ को तरस रहा है। मुझे बताए कि तब इनको जाके एहसास हो, इनको एहसास ही थी ये अवाम और निजाम की जंग है और अवाम के ये मसाइल है जिनके पास इक़्तिदार है। इसमें जी सागदार फेल हो गए, सागदार ने को फेल होना, सागदार की जो साथी है उनमें कमी आई है। ये जितने मगरमच्छ हैं, जो करेंसी पाकिस्तान की दौड़ होती है, इनकी जो है वो चांदी होती है। वो इसलिए कि रुपया की अगर बेकदरी हो तो रुपया तो फिर आम होना चाहिए सड़कों बाजारों पे। ठीक है, ये तो बेकदरी के दिनों में रुपया नहीं मिल रहा। ठीक है मांडला साहब, आपका पॉइंट हमारे पास आ गया।
जी। अच्छा, अब आगे बढ़ेंगे नाजरीन। जिस तरह से अगले अगर हम देखें कि अगर 90 दिन में केपी और पंजाब के इलेक्शन नहीं होते तो फिर पीटीआई के पास क्या मुतबादल प्लान है और इस हवाले से आइन क्या कहता है, इस पर भी हम बात करेंगे। तो हमारा सबसे पहले शिराज साहब आपकी तरफ आएंगे। इस हवाले से आप क्या कहेंगे, क्योंकि असम्बलियाँ डिज़ोल्व हो गई हैं, अब जो दूसरा मरहला है उसकी तरफ जाना बहुत ज़रूरी है कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, और अगर नहीं होते तो उस सूरत में पीटीआई के पास कोई मुतबादल प्लान है, कोई ऑप्शंस मौजूद है? वैसा एक तो ये कि पीटीआई को लगता था कि हमारे साथ ये पकड़ दकड़ होगी, सियासी इंतकाम होगा, जो कुछ आजकल हो रहा है वो उनको पता ही था, और ये भी पता था कि हुकूमत की जो इंटेंशन है वो इलेक्शन करवाने वाली नहीं है। ये इसको बात करें कि इसके बाद तो असम्बलियां तोड़कर बैठ गई और आज उसका खमियाजा भुगत रहे। देखें, जो आईनी तरीका है ना, वो आईनी तरीका क्या है कि 90 दिन के अंदर असम्बलियां डिसॉल्व हो जाती है, इलेक्शन कमीशन डेट अनाउंस करे और उस डेट पर इलेक्शन हो। और डेट वैसे आ भी गई है जो ज़िमनी इंतखाबात है उसकी, लेकिन जनरल इलेक्शन तो उसके हवाले से तो अभी जो मुल्क ने जो एक नया पंगा डाला है या नई जो कंडीशन लगाई है वो ये कि मर्दमशुमारी होगी नहीं और उसके मुताबिक इलेक्शन होंगे। इसका मतलब ये है कि वो चाहती है कि अपना ही जो मुद्दत है वो पूरी कर दे। लेकिन क्योंकि हम पहले सवाल में हमने डॉलर का रोना रोया, आसिफ बेग साहब ने सियासी जो अपना तफरीह है उसकी बात की है, बरामदात मदनी मामलात जो है ना इस वक्त मुल्क के अंदर इस तरह है कि 13-14 जमातों को डंडा लेकर किसी ने बिठाया हुआ है और वो इसको चला रहे, मतलब ये चला रहे हैं, गठे को जोड़ के रखा हुआ है। लेकिन मुल्क में आप लोग जो है, हमारी नस्लें जो कर्जा भी चढ़ रहा है और अनाज की किल्लत होगी, इंतशार होगा। यही है कि इलेक्शन को मैं यहाँ पर एक बात आपको कहना चाह रहा हूँ, बड़े दर्द दिल से कहना चाह रहा हूँ कि जो मुल्क है ना हमारा, वो जो भी हालात इस वक्त हमें हमारे सामने है, इसमें सिर्फ हमारा जो बड़ा अदारा है फौज का वो बदनाम हो रहा है। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, हमको रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये सियासतदान, जैसा कि मांडा साहब कह रहे हैं, ये अपनी रोटी रोजी को देखते हैं, अपनी दौलत में इजाफा चाहते हैं। तो हमारे अदारे को चाहिए कि जो भी मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है, रजीम चेंज से आज तक ये हमारा बड़ा अदारा ही बदनाम हो रहा है, तो इनको चाहिए कि वो इंटरवीन करें और इंटरवीन करके इलेक्शन की तरफ बढ़े, ताकि जिसका भी मैंडेट आए, जिसको भी मैंडेट मिले, वो इमरान खान को मिले, वो नून लीग को मिले, अभी भी हम बिबाज शरीफ भी आ रहे हैं, उनकी बेटी भी आ रही है पाकिस्तान, तो उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड दें, जो भी इलेक्शन जीते उसको इक़्तिदार दें, ताकि इस मुल्क को पता तो चले, इस अवाम को पता तो चले कि ठीक है। शिराज साहब, आपका पॉइंट हमारे पास आ गया जी। जंगवी साहब क्या कहेंगे? शिराज साहब ने जिस तरह से कहा कि अब इदारों को इसमें इन्वॉल्वमेंट करनी चाहिए ताकि इलेक्शन हो, तो आपको नहीं लगता कि अगर इलेक्शन होंगे तो इस वक्त जो पाकिस्तान की मौशी सूरत हाल है उसमें ये सपोर्ट करेगा हमें इलेक्शन के लिए? अच्छा जी, जो सवाल आपने पूछा है, अगर मैं इसको थोड़ी सी ज़रा तफसील के साथ ये बयान करना होगा कि कोई इदारा, हर इदारा अपना अपना काम करे। ये आईनी इदारे हैं, ख्वाहिशात पे नहीं आना जाना चाहिए। मिसाल के तौर पे इसको मैं एक छोटी सी मिसाल के ज़रिए अर्ज़ करता हूँ, बाकी गुफ्तगू मैं बाद में करता हूँ, कि एक बैंक मैनेजर है, वो आपस में कहीं अकाउंट्स वाले से उलझ पड़े तो बैंक गार्ड आ जाएगा, नहीं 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 हट जाओ पीछे, मैं फैसला करांगा, बैंक मैनेजरी आज तो मैं करांगा। ये और उसको हल्लाशेरी देने वाले। देखें, फौज कहती है कि हम अब गैर सियासी हो चुके हैं, तो मुझे ये बताइए कि जो लोग उनको दावत दे रहे हैं कि जी आए भाईजान, आए ज़रा ये काम कराएं, तो पहले जितनी दफ़ा वो आए हैं तो जितना गंद डाल के गए हैं, तो आप मज़ीद गंद डलवाना चाहते हैं? नंबर 1। नंबर 2, ये देखें, ये आपका वो जो था कि ये जो इल्ज़ामात थे कि अगर 90 दिन में इलेक्शन हुए तो पीटीआई के पास क्या मुतबादिल है? पीटीआई के पास बहुत कुछ मुतबादिल था जी, और जो जितना कुछ इमरान खान के और पीटीआई के हाथ में था वो आप यूँ समझें कि एटम बम की तरह बेतहाशा चीज़ें थी
کہ وہ توپ تفنگ اور نہ جانے کیا کچھ تھا، لیکن وہ انہوں نے اپنے وہ میزائلوں سے بھی دستبردار ہوئے. ان کا خیال تھا کہ میں اسمبلی سے جاؤں گا تو پتہ نہیں کیا تباہی ہو جائے گی. پھر ان کا خیال تھا کہ میں صوبائی اسمبلیاں توڑ دوں گا، آج توڑ دوں گا کل توڑ دوں گا. انہوں نے توڑ دی، کیا ہوا؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بقول صدر ہمارے عارف الوی صاحب کے، یہ وہی عارف الوی صاحب ہیں جنہوں نے اتنے نیک اور صاف شفاف ہیں کہ گورنر ہاؤس سندھ میں اپنے بیٹے کو انٹرنیشنل ڈونر ایجنسی سے 4-5 ارب روپے کا ایک ہی ڈزے میں ٹھیکہ لے کے دے دیا تھا، اور بعد میں اس پہ تھوڑی سی شرمندگی کا اظہار کیا تھا، تھوڑی سی. اچھا انہوں نے کیا کہا؟ وہ کہتے ہیں کہ جی اچھا فوری الیکشن کے مطالبے سے عمران خان دستبردار ہو گئے ہیں، لیکن الیکشن تو کرا دینا. کل کلاں کو یہ پاؤں پڑے ہوئے ہوں گے، یہ جو کہہ رہے تھے نا کہ جی ہم یوں کر دیں گے وہ کر دیں گے. عمران خان کی موجودگی سے بڑا آسرا تھا، موجودہ حکومت والے ان سے ڈرے ہوئے تھے، خوف زدہ تھے. اب چونکہ وہ اسمبلیاں توڑ کے اپنے ہاتھ کٹوا بیٹھے ہیں، اور بقول چودھری پرویز الہی کے کہ ایک تو پکڑا گیا ہے اور وہی، اور اگر یہ پہلے پکڑا جاتا، فواد چودھری کی طرف کا نام لے کے کہہ رہے تھے تو کم از کم یہ اسمبلیاں نہ ٹوٹتی. اچھا عمران خان صاحب شروع ہوئے. اب پی ٹی آئی کے پاس متبادل پلان، اگر آپ یہ سمجھیں، فی الحال تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کے پاس متبادل پلان ہے سوائے ایک پلان کی کہ وہ سڑکوں پہ آ جائیں، لیکن ان کے پاس سٹریٹ پاور وہی محدود سی ہے. وہ حتیٰ کہ فواد چودھری کی گرفتاری پہ کہیں کوئی سڑک بھی نہیں جام کر سکے، کوئی چوک بھی نہیں جام کر سکے. ٹھیک ہے جنگی صاحب، آپ کو پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا ہے. حسن صاحب کی جانب جائیں گے. حسن بیگ صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح سے جنگی صاحب نے کہا کہ ان کے پاس اب کوئی متبادل پلان نہیں ہے، تو اگر یہ الیکشن نہیں ہوتے تو کیا یہ آئین سے انحراف نہیں ہوگا؟ بالکل آپ نے صحیح کہا. بات یہ ہے کہ یہ کویسچن جو ہے نا، میرا خیال ہے تھوڑا سا اس کو ری ڈو کرنا چاہیے تھا کہ پی ٹی آئی کے پاس متبادل پلان کیا ہوگا اگر 90 دن میں الیکشن نہیں ہوتے. میرا یہ خیال ہے کہ کویسچن یہ ہونا چاہیے پھر قوم کے پاس متبادل پلان کیا ہوگا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ قوم کے پاس کوئی پلان ہے اس صورتحال میں؟ میں وہی کہنے جا رہا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے، وہ تو خود کنفیوز ہے. بات یہ ہے کہ آئین پاکستان کا تقاضا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. اسمبلیاں ٹوٹ گئی جیسے بھی ٹوٹیں، وہ کس کی غلطی ہے، کس نے اچھا کیا، کس نے برا کیا، پرویز الہی کیا کہہ رہا ہے، خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں، آج کیا کانسیکوینسز ہوئے ہیں، اس کو چھوڑ کے بات یہ ہے کہ کسی بھی ملک کا جو مقدس ایک صحیفہ ہوتا ہے وہ بنیادی طور پہ تو اس کا آئین ہوتا ہے کسی بھی ملک کے لیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئین پاکستان میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. لیکن اس میں کوئی شک موجود نہیں ہے. نہیں، بالکل شک ہے اس میں. 90 دن کا جو ہے نا ان پہ وہ ہے، اور اس کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آپ کو پتا ہے گورنر صاحبان کو لیٹر بھی لکھ دیا ہے کہ 90 دن میں ہونی چاہیے. اگر نہیں ہوتے تو پھر کیا ہوگا؟ نہیں، وہی میں کہنے جا رہا ہوں کہ اگر نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ آئین کی اس آرٹیکل کی آپ خلاف ورزی کرنے جا رہے ہیں. پھر تو آپ پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر آئین پاکستان کو نہیں مانتے، اس کو وائلیٹ کرتے ہیں. آئین نے کہا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، اور اس کے بعد 90 دن میں اگر الیکشن نہ ہوئے تو میرے خیال کے مطابق دیکھیں 154 اور بہت سارے آرٹیکلز کو کوٹ کیا جا رہا ہے کہ اس میں کوئی گنجائش بن سکتی ہے. گنجائش بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. خان صاحب سے ڈرے ہوئے ہیں، خان صاحب کی پاپولیرٹی سے ڈرے ہوئے ہیں یہ 13 جماعتیں ہیں پی ڈی ایم والے، اور اس کے نتیجے میں یہ چاہ یہ رہے ہیں کہ اب الیکشن کو کسی بھی پریٹیکسٹ پہ آگے کر دیا جائے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس موقع پہ ہماری جو صحافی برادری ہے یا ہماری جو وکلا برادری ہے اور قوم کا، میں نے جیسے کہا کہ پلان ہونا چاہیے کہ آئین سے انحراف پاسبل نہیں ہے. اس کو ہر صورت میں 90 دن میں الیکشن کروانے ہوں گے، چاہے وہ جنرل الیکشن کی طرف چلے جائیں یا ان 2 اسمبلیوں کے کروا دیں. لیکن اس کے علاوہ اگر کچھ بھی ہوا، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ایک دفعہ آپ نے ایک چھوٹا سا انحراف اگر کر دیا تو اس کے بعد کوئی یعنی اس کی لمٹ نہیں رہے گی. کل آپ ایک کے بعد ایک غلطیاں کرتے جائیں گے، اور خدا نہ خواستہ یہ غلطیاں جو ہے نا پاکستان کو بہت بڑے کرائسس میں ڈال سکتی ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اسی لیے میں نے کہا کہ قوم کے پاس متبادل پلان کا سوچنا چاہیے. یہ اس کو انشور کرنا چاہیے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے ہیں. آئین پاکستان کا تقاضا ہے، اس کے علاوہ کوئی گنجائش نہیں ہے. ٹھیک ہے حسن بیگ صاحب، آپ کو پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا ہے. لفظ ہونے چاہیے ہے یا شل آیا ہوا ہے وہاں پہ؟ یہ یعنی
ہوں گے اور مطلب اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ کرا لو تو تہاڈی مرضی ہے ورنہ چلو کوئی نہیں کوئی اور کر لیں گے. جو بھی اس میں ڈنڈی مارنے کی کوشش کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے. شراز صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بھی اس انٹرپریٹیشن میں یا جیسے احمد خان صاحب نے کل کہا اس کے بعد کوئی ایک دو اور بندوں کو کوٹ کیا جا رہا ہے, بڑی زیادتی کی جا رہی ہے. میرا یہ خیال ہے کہ قوم کو اس مسئلے پہ ڈٹ جانا چاہیے کہ یہ 90 دن کا آئین کا تقاضا ہے اور ود ان 90 days یہ الیکشن ہونے چاہیے. جی شراز صاحب آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی آئین کے اندر لکھا ہے الیکشن should must held within 90 days. 90 دن کے اندر ہونے ہیں, یہ لا ہے. اگر اس کے علاوہ آپ کریں گے تو آپ پھر جنرل ضیاء الحق کے وہ 90 دن والے کا مرتکب نہیں. صحیح بات ہے, آپ صحیح بات کر رہے ہیں شراز خان. ٹھیک ہے منڈلا صاحب کی جانب جائیں گے. منڈلا صاحب آپ کیا کہیں گے جس طرح سے آپ نے سنی تمام ہمارے مہمانوں کی گفتگو, کیا سمجھتے ہیں کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے یا اگر نہیں ہوتے تو اس صورتحال میں پاکستان کے اوپر اس کے کیا اثرات پڑیں گے؟ کیونکہ سیاسی تو ہم نے دیکھا کہ جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے وہ تو ہمارے سامنے ہے, لیکن اب اس وقت معاشی صورتحال میں یہ تمام تر چیزیں کس طرف لے کر جائیں گی؟ دیکھیں فائزہ, آئین قانون تو بڑے کلیئر ہیں. جب اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے تو 90 دن کے بعد الیکشن ہو جانے چاہیے. بالکل کلیئر ہے. آئین اور قانون میں یہ بھی کلیئر ہے کہ جو بندہ قاتل ہوتا ہے اس کو سزائے موت ہونی چاہیے, چوروں کو جیلوں میں بند ہونا چاہیے, منی لانڈروں کو بند ہونا چاہیے, اور یہ جتنے قانون ہے اس کے اوپر کیا عمل ہوتا ہے, غداروں, مکاروں, بتاخروں, منشیات فروشوں کو کہاں ہونا چاہیے؟ تو یہ بھی قانون ہے نا سارے. یہاں کوئی قانون نہیں ہے جہاں جنگل کا قانون ہے, اور یہ جنگل کا قانون بین الاقوامی طاقتیں جو چاہتی ہیں, جو ان کے ایجنڈاز ہیں, ان کو کیسے فلفل کرانا ہے. یہ وہاں مجھے بتائیں کہ یہ جب انگریز یہاں تھا اس خطے کے اوپر, پاک و ہند کے اوپر قابل تھا, تو اس کی جو زیادہ سے زیادہ اسٹرینتھ تھی نا 15,000 سے لے کر 34,000 انگریز تھے یہاں. اور اس وقت یہ خطہ جو ہے یہ 26-27 کروڑ آبادی کا خطہ تھا, یعنی کہ 1,000 انگریز جو ہے یہ 1 کروڑ آدمی کا کنٹرول کرتا تھا. اور ان کے ذریعے وہ اپنے جناب جو ان کے غدار, مکار, میر جعفر تھے, وہ ان کو جناب نوازتے تھے, جو فلانا مربع, فلانی جگیر, فلانی جگیر, فلاں پتہ نہیں کون سے نام, کہ جہاں تک گھوڑیاں دراتے جب تمہارے یہ ساتھی ہیں اور تم یہ صرف ان کے اوپر ظلم کرو, جبر کرو, اور ان کو ہماری بیعت کے اوپر جو ہے وہ مادہ کرو. تو آج وہ شکل چینج ہو گئی ہے. ابھی وہ جو کام دیتے تھے نا ان غداروں, مکاروں, میر جعفروں اور مربع لینے والے. ٹھیک ہے چودھری صاحب آپ کا پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا ہے. بات سنیں نا. جی جو ان سے کام لیتے تھے آج کل وہ سارا کام لیڈ کلاس, جن کو لاکھوں کی مراد, کروڑوں کی مراد, لاکھوں میں تنخواہیں اور بڑے بڑے کام, کیونکہ یہ ٹھیک ہے منڈلا صاحب وقت کی کمی کی وجہ سے ہمیں اگلے سوال کی طرف جانا پڑے گا. آپ کو پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا. ٹھیک ہے ناظرین, جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ سیاسی اختلافات اس وقت اپنے عروج پر ہیں, اور ایسے ہی سیاسی اختلافات میں غداری اور گرفتاریوں کے الزامات کی کیا حقیقت ہے اس پر ہم اپنے پینلسٹ سے جانیں گے. چراغ صاحب آپ کی جانب آئیں گے, کیا لگ رہا ہے کہ سیاسی اختلافات میں غداری, پھر گرفتاریاں, اور جس طرح سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں تو کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ سے ایک بات منسوب ہے کہ وہ کہا کرتے تھے, انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ جو سیاستدان ہے نا یا حکمران ہوتے ہیں یہ سب پرانی غلطیاں دہراتے ہیں, نئی غلطیاں بھی نہیں کرتے. ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ جو 90 کا دور تھا, آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کی مشاہدگی نہیں ہو, وہ آپ نے دیکھا کہ یہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں اسی طرح کرتے تھے. آج 2018 میں ہم نے دیکھا کہ جب عمران خان صاحب کے حکومت آئی تو کچھ جو حکومتیں ہیں, جو پیرل حکومتیں کرتی ہیں, وہ اسی طرح پکڑتی تکڑتی تھی. کل فیڈرل یونین, پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ پورے ملک کے اندر احتجاج کیا, اور جہاں نعرے لگے ہیں وہ نعرے یہ لگے ہیں کہ فاشسٹ رجیم کے نعرے لگے ہیں. اسلام آباد پریس کلب کی بات کریں, ہم نے یہاں لندن میں بھی ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا, اسی طرح کی ہڑتال کی, جس طرح صحافیوں پر قدغنیں لگ رہی ہیں, جرنلسٹ کو ہراساں کیا جا رہا ہے, آواز دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور پھر فواد چودھری, میں I was never fan of it,
मैं उसकी सियासत को मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान के लिए प्रॉब्लमैटिक उसका दौर रहा, यानी कि जो प्रॉब्लम्स खड़ी करते हैं, मुश्किलात में इजाफा करते हैं, उसमें फवाद चौधरी भी थे। मैंने कई दफा उनको कंफ्रंट भी किया है लंदन में। लेकिन रिगार्डलेस जिस तरह उसकी गिरफ्तारी हुई है, इस तरह तो जो इसराइली आते हैं फलस्तीनी बच्चों को या जो लड़कों को गिरफ्तार करते हैं, यूथ को इस तरह की बना दो देखिए, और फिर सफेद कपड़ों में बंदूक, सुबह 5 बजे चार सवारी, क्या वो दहशतगर्द था? उसका ताल्लुक ओसामा बिन लादेन से था या उसने बम फोड़ा था या क्या किया था? ये मुझे बताएं। और किस कानून के तहत क्रिमिनल एक्ट दहशतगर्द इसको गिरफ्तार किया जाता है? ऐसे वो आपका एक्स मिनिस्टर है इंफॉर्मेशन, वो पार्लियामेंटेरियन, अगर आप उसका इस्तीफा पूर्ण करते तो वो आज भी इसी असेंबली का रुकन था, उसको वोटें, उसका एक हल्का है, एक जमात का सीनियर नायब सदर है। सहाफियों को आप मारते हैं। फैजा मेरी बात मुकम्मल होने देना, आपने डंडा बहुत तेजी का पकड़ा हुआ है, सो हमें टाइम हमारे पास है, मेरे ख्याल में और नहीं था सही है। तो ये जो सूरत हाल है, ये आप क्या शो कर रहे हैं? यही कि आप 2018 में जो कुछ हुआ, वो 2013 में जो कुछ हुआ, फिर नवाज शरीफ की हुकूमत जब गई तो वो कुत्ते इसी तरह गिरफ्तारियां करती थी। हमने देखा कि ख्याल अब्बासी भी इसी तरह गिरफ्तार हुआ था, हमने देखा वो एक्स प्राइम मिनिस्टर था इसी तरह गिरफ्तार हुआ, नवाज शरीफ किस तरह गिरफ्तार हुआ। तो इस तरह न करें, ये आप खुद मुल्क के अंदर अफरा तफरी कर रहे हैं, आप सियासी तौर पर इस मुल्क को दफा कर रहे हैं, इसको तबाह कर रहे हैं। ये न करें और फिर टेबल टर्न करने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये सियासी लोग कुर्सियां तब्दील हो जाती है, वक्त तब्दील होगा तो जो नए आने वाले वो भी आपके साथ ये करेंगे। तो ये न करें, किसी के ऊपर गद्दारी का मुकदमा न कायम करें, आर्टिकल 6 न लगाएं, या कोई गद्दार नहीं है, सब लोग पाकिस्तानी है, साफी भी सब पाकिस्तानी है, हक और सच की बात करते हैं, अपने लोगों की तर्जमानी करते हैं। ये कहते हैं कि बाहर बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है, हमारा मुल्क तबाह हो रहा है, सियासतदान भी वक्त कर रहे हैं। तो ये चीजें आप ना करें, ये रवैयात जो आपने ये जो चीजें शुरू कर रखी हैं। और फिर मुझे अफसोस होता है कि वजारत से अतलात और नशरियात को तो ये बताना चाहिए कि उसकी हुकूमत क्या कर रही है। मरियम औरंगजेब क्या बताती है कि इमरान क्या कर रहा है, इमरान ने क्या किया? यार आप लोग हुकूमत में अपनी कारकर्दगी दिखाओ, आप क्या कर रहे हो। फिर जिस तरह इसको टेस्टिफाई करते हैं, पकड़ता कोई और है, FIR बाद में होती है, रिमांड बाद में होता है, फिर ये भी नहीं पता कि किस जुर्म में इसको पकड़ा है। यार किसी को इस तरह पकड़ने दकड़ने से क्या ये हमारा मुल्क, हमारी सियासत, हमारी जमहूरियत, इंसानी हकूक, ये आइन की बात अब ये कर रहे थे असद बेग साहब, ये आइन बेसर जमीन है पाकिस्तान। आइन तो मौजूद है, लोगों ने तरतीब दिया, कानून कायदा है, सब कुछ है, लेकिन इसमें अमल नहीं होता। जो इक़्तिदार में होता है वो अदालत को रोकता है। ठीक है शिराज साहब, आपका पॉइंट हमारे पास आ गया। नहीं हुई थी जी। जंगवी साहब आपकी तरफ आएंगे, आप क्या समझते हैं कि जिस तरह से शराज साहब ने बात की सहाफ़ियों की गिरफ्तारियां, फिर उसके बाद सियासतदानों की गिरफ्तारियां, ये कौन सी रवायत जो है बनाई जा रही है, किस तरफ जा रहे हैं ये? अच्छा जी, एक तो नई चीज़ नहीं बनाई जा रही। फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी जिस तरीके से भी हुई है और जो भी हुआ है गलत हुआ है, अच्छा नहीं है, लेकिन ये एक तसलसल है। मिसाल के तौर पे मैं ऐसा नहीं करूँगा कि कोई छलांग लगा के आज से 2000 साल पीछे चला जाऊँ। ये इमरान खान साहब के दौर में जो कुछ हुआ था, इसमें मोहसिन बेग को जिस तरह गिरफ्तार किया गया था, क्या वो दहशतगर्द था? उस वक्त जिनके मुंह से फूटे भी उसकी हिमायत में कोई बात नहीं आई, उनको आज कोई हक नहीं है कि वो गुफ्तगू करें फवाद चौधरी के हक में। अगर हामिद मीर पे हमला हुआ तो कितने लोगों ने कहा कि जी वो तो गलत तौर पे जाली गोलियां हैं और ये है वो है, इस तरह के फ्रॉड किए गए। अच्छा, अबसार आलम को गोली लगी तो किसी को शर्म नहीं आई, हत्ता कि इमरान खान ने भी इक़्तिदार से जाने के बाद कहना मुझे तो पता ही नहीं था। मतलब इससे लाइलम, और अब मैं क्या करूं कि द्रोहगोई के हामिल शख्स के बारे में जिसको ये नहीं पता कि इस्लामाबाद में अबसार आलम को गोली लगी है या नहीं, जो उसके बहरहाल। अच्छा, निहाल हाशमी पे भी यही वाला पर्चा था जो फवाद चौधरी पे है, दानियाल अजीज पे भी यही था। अच्छा, इससे आगे चलें तो तलाल चौधरी पे भी यही था। बिल्कुल। तो इसका मतलब ये है कि ये सारे पर्चे एक जैसे हैं। जो भी इक़्तिदार में आता है वो अपने उसको पुलिस हो या कोई भी उसका इदारा जो भी उसके पाँव के नीचे हो, कहता होश पै जा, और वो पै जाते हैं।
مطلب ایسا نہیں ہے کہ کہیں اچھا یہ جو بات ہے نا، ایک بات یہ جو ہم یہاں بیٹھ کے چینلز پہ گفتگو کرتے ہیں نا، ویسے ہمیں بھی اپنے گریبان میں تھوڑا سا جھانکنا چاہیے کہ ہماری دو عملی کیسی ہے. اسی اسلام آباد سمیت پورے ملک میں پولیس والے جب کسی عام آدمی کو پکڑتے ہیں اس کی فیملیوں کو پکڑتے ہیں، فیملیوں کو، بالکل، کہ جی اچھا جی ہوں انہوں پیش کرو. وہ صرف اس پہ خالی کسی نے چاہے جھوٹا پرچہ ہی کرا دیا ہو، پورے فیملیوں کو پکڑ کے تھانوں میں لا کے بند کر دیتے ہیں، جن میں خواتین بھی ہوتی ہیں. اور چینلز جو ہے نا اس وقت ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. اس وقت جس طرح بقول پرویز مشرف کے کہ یہ پھر جب کوئی اس طرح کا کوئی طاقتور آدمی گرفتار ہو جائے، جن طرح کے میں نے نام لیے ہیں، تو یہ سارے مامے بن جاتے ہیں انسانی حقوق کے. ویسے بے شرمی سے ٹن ہو کے پڑے رہتے ہیں. چلیں آ جائیں اب سیاست کی طرف. فاطمہ جناح کو غدار قرار دیا. غدار قرار دینے والا ایوب خان تھا. بالکل. حسین شہید سہروردی کو غدار قرار دیا. غلام محمد جیسا غلیظ کردار تھا. مولانا بھاشانی کو غدار قرار دیا گیا تو پھر کون آیا؟ شیخ مجیب الرحمان. اور پھر اس نے جو کچھ کیا وہ تاریخ کا حصہ. اچھا جی اس سے آگے چلیں. نیب توڑوائی گئی. ولی خان کو غدار قرار دیا گیا. غفار خان کو سرحدی گاندھی کہا جاتا رہا. اکبر بگٹی کو مار دیا گیا یہاں پہ جو تھا فاطمہ جناح کے ساتھ. ٹھیک ہے آگے چلیں. منظور پشتین کو غدار قرار دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ یہ اس کو را فنڈڈ ہے. یہ ذرا جلدی بس میں 2-3-4 نام اور لے دوں تاکہ تاریخ کا پہیہ بالکل درست رہے. ولی خان، ٹھیک ہے جی. جی ایم سید. اچھا اس سے آگے ذرا سے چلیں تو نواز شریف اور بے نظیر نے ایک دوسرے کو سیکیورٹی رسک قرار دیا تھا. رضا، اور آخری بات میں یہ کہوں کہ یہ جو میاں رضا ربانی صاحب ہیں جو چیئرمین سینٹ تھے، انہوں نے ایک بل پیش کیا تھا اس قانون کو، جو یہ جو ہے بل پیش کیا کہ جی اس کو ختم کر دیں، اس کو یہ جو غداری والا، اور جس کیس میں پکڑے گئے ہیں فواد چودھری صاحب. تو مخالفت کس نے کی؟ پی ٹی آئی نے. اس وقت حکمران پی ٹی آئی تھی. اگر یہ میاں رضا ربانی کی وہ تجویز مان کے یہ ختم کر دیا جاتا تو میرا خیال ہے کہ بہت ساری سہولت ہوتی. لیکن بہرحال ابھی بھی کوئی زیادہ وقت نہیں گیا. اگر موجودہ حکمران اس کو ختم نہیں کریں گے تو کل انشاءاللہ اسی قانون کے تحت کسی اور حکمران کے ہاتھوں یہ ذلیل ہو رہے ہوں گے. ایسا ہی ہے. حسن بیگ آپ کی جانب آتے ہیں. جس طرح سے جنگوی صاحب نے کہا کہ جس طرح سے جی شاہ صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. میں نے کہا یہ آئین کے مطابق گرفتاریاں نہیں ہوئی ہیں اور جنہوں نے آئین کو رکھوالے ہیں انہوں نے یہ کیا ہی نہیں ہے. یہ کچھ اور لوگ ہیں جو گرفتار کرتے ہیں. ٹھیک ہے حسن صاحب، کون لوگ گرفتار کر رہے ہیں؟ شراز خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی اور لوگ گرفتار کر رہے ہیں، آئین کے مطابق گرفتاری نہیں ہوئی. کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں فائزہ، دو باتیں ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ جو ہم ان کا کنڈکٹ دیکھیں فواد چودھری صاحب کا، میرا یہ خیال ہے کہ اس نے کوئی خاندانوں کو جو دھمکی دی ہے وہ واقعی قابل اعتراض تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ حقیقت بات ہے کہ جیسے اس کو گرفتار کیا گیا، جس طریقے سے اس پہ کپڑا ڈال کے پیش کیا گیا، جس طریقے سے ہتھکڑیاں لگا کے وہ کیا گیا، وہ انتہائی قابل اعتراض اور کنڈیمیبل ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ایف آئی آر درج ہو بھی سکتی تھی، وہ غداری کی کم از کم نہیں ہو سکتی تھی. غداری کا جب اس پہ الزام لگتا ہے، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ تو سکور پورا کرنے کے لیے شاید ہو رہا ہے، کیونکہ ماضی میں عمران خان صاحب امریکہ میں کہتے ہیں کہ جی یہ شاید خاقان عباسی بڑا اپنے آپ کو کہتا تھا میں اس کو گرفتار کرنے جا رہا ہوں. جب انہوں نے یہ ماضی کی، ہم ماضی یعنی قریب کی بات کر رہے ہیں، جب وہ انہوں نے ایک ایسا مقدمہ بھی پرابیبلی کہا یہی جاتا ہے کہ ان کے کہنے پہ رانا ثناء اللہ کے خلاف بنا، ہیروئن ڈال دی گئی، اور اسی طریقے سے بہت سارے شرمناک باتیں ہیں جو ہمیں، وہ کیا کہتے ہیں، ساحر لدھیانوی نے کہا تھا کہ میرے ماضی کو اندھیرے میں دبا رہنے دو، میرا ماضی میری ذلت کے سوا کچھ بھی نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پہ، لیکن اس کے باوجود 2 wrongs can't make 1 right. That does not mean کہ اگر خان صاحب
صاحب اپنے دور میں کسی کاروائی میں، انتقامی کاروائی میں کچھ لوگوں کو اپنی ویمز پہ، اپنے یعنی پسند ناپسند پہ گرفتار کروانا چاہتے تھے، یا اداروں کو یوز کر کے وہ کروا رہے تھے، جو انہوں نے اعتراف بھی کیا ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ حکومت نے بھی اگر وہی رویہ اپنانا تھا تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہاں پہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور بڑھے گی، اور یہاں پہ لا لیسنس اور بڑھے گی، یہاں پہ وائلنس اور بڑھے گی، یہاں پہ آئین کی پامالی اور بڑھے گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی زیادتی والی بات ہے، اور فواد چودھری صاحب کو جس طریقے سے گرفتار کیا گیا ہے، چاہے اگر اس پہ کوئی ایف آئی آر ہو بھی سکتی تھی، لیکن اس کا اس طریقے سے جو گرفتاری ہے اور پیش ہونا ہے اور جس طریقے سے یہ کیا گیا ہے وہ انتہائی کنڈیمیبل ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہم سب کو ایز اے قوم شرم آنی چاہیے کہ اگر ہم نے اسی طرح کی روایات کو قائم کرنا ہے تو پھر ہم کون سی اچھی روایات بنا رہے ہیں؟ ہم آنے والی جنریشن کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے نوجوانوں کے لیے کیا مستقبل کیا دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم اس طریقے سے اس ملک کو چلائیں گے؟ اس طریقے سے ملک نہیں چل سکتا، اور اس طریقے سے یہ قوم جو ہے ترقی نہیں کر سکتی۔ میرا یہ خیال ہے کہ یہ حکمرانوں کو یہ ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ یہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں ایسا لگتا ہے کہ یہ جو 90 دن میں الیکشن والی بات تھی اس کو بھی شاید ڈسٹرب کرنے کے لیے اگر انہوں نے یہ حرکت کی، اسی طرح کے کوئی ہلہ گلا کیا، اسی طریقے سے انتقامی کاروائیاں کی، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کو آپ اندھیرے میں ڈبو رہے ہیں اور پاکستان کے فیوچر کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور یہ کس قوم کو اجازت اس بات کی نہیں دینی چاہیے۔ یہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ بیگ صاحب ایک فکر میں گزارش کر دوں آپ سے کہ اگر آپ برا نہ منائیں کہ آپ نے کہا کہ قوم کو شرم آنی چاہیے، میرا خیال ہے قوم تو بیچاری صرف بھگت ہی رہی ہے، شرم تو ان بے شرموں کو آنی چاہیے جو ایک دوسرے کے خلاف ایک دوسرے کے کپڑے اتار رہے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ ویسے ہی گھٹیا قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں، جیسے کہ ایک نے دوسرے کے خلاف اور دوسرے نے پہلے کے خلاف گھٹیا حرکتیں کی ہوئی ہیں۔ تو کی ہونا جی جنہ کھادیاں گاجراں ٹھڈ ہونا دے پیڑ، عام آدمی کا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے اس سے۔ اچھا مانڈلا صاحب، آپ کی جانب آئیں گے، جس طرح سے آپ نے سب کی گفتگو سنی ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ جو سیاسی ہو رہی ہیں گرفتاریاں اور جس طرح سے سیاسی اختلافات میں غداری کے مقدمات بھی بنائے جا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف اور صرف الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے حربے کیے جا رہے ہیں یا کوئی اور وجوہات ہے؟ دیکھیں فائدہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو فواد چودھری کی گرفتاری ہوئی ہے جس سپیچ کے اوپر کہ پتہ نہیں منشی کہہ دیا ان کو، تو مجھے پہلے تو یہ سمجھ نہیں آئی کہ ہمارے حکمران جو خود کہہ رہے ہیں کہ ہم بیکاری ہیں، بیکاری کا لفظ گھٹیا ہے یا منشی کا گھٹیا ہے؟ بالکل، وہ بیکاری ذلیل ترین نام، گھٹیا ترین، اور یہ منشی کے نام سے ٹپک پڑے ہیں۔ اور منشی تو بہت بڑی ڈگری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، کون سا دفتر ایسا ہے جہاں منشی نہیں ہے؟ منشی محنتی ہے، وہ اس کلاس منشی پریم چند یاد آ گیا، میں نے منشی منقع۔ آپ کیا منشی کو انسانی سمجھتے ہو؟ جو سارا دن کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، تذلیل کیا ہے انہوں نے اس کام کو۔ پہلے تو یہ عوام کو سمجھانا بڑا ضروری ہے کہ تم بیکاری ہو، اور بیکاری سے وہ گھٹیا ترین اور بھیک مانگا ہوا پیسہ جو ہے نا اس سے پل رہے ہو، اور تمہیں منشی کہنے سے تکلیف ہو جاتی ہے۔ اور پہلے کو ڈکشنری نکال لیتے تو یار بیکاری جو ہے نا، بیکاری خود کہہ رہے حکمران، میں نہیں کہہ رہا ہوں، سارے کہتے ہیں۔ اور دوسری بات، یہ دنیا ہنس رہی ہے وہ اس ملک میں منشی کہنے سے غداری لگ جاتی ہے۔ بالکل، جو منی لانڈر ہے، جن کے ٹی ٹی اکاؤنٹ، فلودا اکاؤنٹ، لاچو سے پیسے، تہ خانوں سے پیسے، وہ ان کی منی ٹریلیں نہیں ہیں، ہم بار بار نظر آ رہے ہیں، کسی کے جزیرے نظر آ رہے ہیں۔ اور اگر کسی کی لیک ہو جاتی ہے نا، وہ ایف بی آر سے رپورٹ 12 ارب کے ساسے ہیں، وہ جناب بختہ پڑ جاتا ہے۔ اچھا وہ لیک ہوگا، لیک کا تھا، لیک کے متعلق پوچھتے ہیں، اور پیسوں کا بتاؤ بھائی وہ کہاں کے ہیں، کہاں سے لائے ہو، کہاں سے یہ پالیاں جاتاتے ہیں، اور یہ مجھے بتاؤ کہ یہ ہمیں آگے اگر یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ تھانے ماڈل ٹاؤن کے قاتل، ان کو تو اس طرح نہیں پکڑا کسی نے، کوئی کپڑے نہیں ڈالے۔ روزانہ کراچی میں 60 70 50 کا فکر جاتا تھا، اور اسٹاف کے دور میں
वो बंदे जहाँ टारगेट किलर होते थे, हमने कपड़े नहीं देखे, और वो सैन का नहीं डिक्लेयर्ड गद्दार। ठीक है मानला साहब, आपका पॉइंट हमारे पास आ गया है। जाकर जी जी नाज़रीन, जिस तरह से आपने देखा कि हमारे चारों पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद थे और इनके कीमती तजिए से आप आगाह हुए हैं। नाज़रीन, जिस तरह से मुल्क में इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है उससे आप सब बाखूबी आगाह हैं, लेकिन सबसे अहम इस वक्त जो सूरत हाल है, डॉलर की जिस तरह से ऊंची उड़ान है और मुल्क की मुआशी जो सूरत हाल वो तेज़ी से बिगड़ती जा रही है। अब आने वाले दिनों में मज़ीद क्या होगा, इस पर मज़ीद भी हम आपको नए प्रोग्राम्स में आगाह करते रहेंगे। आज के प्रोग्राम से मुझे और मेरे मेहमानों को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।